अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। कल 27 जनवरी बरोज़ पीर पाकिस्तान की अदालती तारीख में एक खासा अहमियत का हामिल दिन है। कल 3 बड़े इवेंट्स और 3 बड़े केसेस हैं जिसके ऊपर एक बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है। एक तो जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़िलाफ़ जो उनके कोर्ट की जानिब से जिस तरह से एक केस को प्रोसीड किया गया और वो मामला जो उनके सामने था ही नहीं, उसके ऊपर उन्होंने काफ़ी तवज्जो के साथ और बड़ा फोकस करके उस केस के ऊपर हेयरिंग की और वो सवालात उठाए तौहीन अदालत के मामले के ऊपर शोकाज नोटिस की प्रोसीडिंग में जो 26वीं आईनी तरमीम से लिंक करते थे। फिर गैर महसूस अंदाज में ये धमकी भी दी कि हम जजिस कमेटियों को तौहीन अदालत के नोटिस भी जारी कर सकते हैं। कहीं पे ये शिकवा भी किया गया कि वो मेरे जज भी जो है वो अपॉइंट नहीं होते। उसके ऊपर यहाँ पे उस केस के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट है। वही 6 रुकनी बेंच जो है उसकी जानिब से भी कल 1 बजे जस्टिस मंसूर अली शाह के जानिब से जो केस को प्रोसीड किया गया है उस मामले के ऊपर एक अहम केस पर समाअत होगी। और फिर तीसरा अहम मुकदमा है 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ तकरीबन 2 दर्जन के करीब दरखास्तों के ऊपर भी कल 9:30 बजे ही समाअत होने जा रही है। तो इस वीडियो में ज़रा तफसील से आपको बताते हैं कि कल का दिन पाकिस्तान की अदालती तारीख में अहमियत का हामिल क्यों है, कौन कौन सी अहम डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। एक तो आपको याद है बेंचेस के इख्तियार समाअत के हवाले से जो जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से इस केस पर समाअत की गई और फिर इस केस के दौरान कुछ सवालात फ्रेम किए गए जिसके ऊपर यह एतराज़ किया गया था कि जिस अंदाज में इस बेंच को प्रोसीड किया जा रहा है, जो सवालात उठाए जा रहे हैं, ये इस केस के इख्तियार समाअत से बाहर हैं। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने प्रोसीडिंग आगे बढ़ाए रखी। पहले ये कहा कि मेरा बेंच मुझे वापस किया जाए, जिसमें जस्टिस इरफान सादत थे। जस्टिस इरफान सादत तो वापस नहीं आए। फिर उसके बाद जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस आयशा मलिक पर मुश्तमिल 2-3 रुकनी बेंच ने उस केस के ऊपर प्रोसीडिंग शुरू की जिसकी काज लिस्ट ही जारी नहीं हुई थी। 17 जनवरी को 2 इजलास होते हैं। एक रेगुलर कमेटी का इजलास होता है जिसमें यह तय किया जाता है कि ये आईनी बेंच में केस जाएगा, और फिर उसके बाद दूसरा इजलास जजिस आईनी कमेटी का होता है जिसमें इस केस को जो टैक्स से मुताल्लिक केस है उसको 27 जनवरी के लिए ही समाअत के लिए आईनी बेंच के सामने मुकर्रर कर दिया जाता है। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट का 2 रुकनी बेंच जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी इन्होंने इस केस का फ़ैसला महफूज किया था, जो कल 9:30 बजे ये फ़ैसला सुनाया जाएगा। और कल ही जहाँ पे जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी 2 रुकनी बेंच इस केस का महफूज शुदा फ़ैसला जारी करेंगे, वहीं पे जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच एक अहम केस के ऊपर समाअत करने जा रहा है। और ये वही प्रोसीडिंग है जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने केस के दौरान शोकाज नोटिस जारी किया था एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल, जिनको हाल ही में OSD बनाया गया है। मैंने एक वीडियो में SDO कह दिया तो उसके ऊपर खासी तनकीद हुई, तो वो तस्हीह कर लें। OSD मैं कहना चाह रहा था जी, तो उनको OSD बनाया गया। तो उस मामले के ऊपर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में 6 रुकनी बेंच जो है वो कल 1 बजे समाअत करेगा। तो यूँ हम ये कह सकते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह 9:30 बजे जो भी फ़ैसला देंगे उस फैसले की मुद्दत जो है वो 9:30 से लेकर 1 बजे तक, यानी 10:30, 11:30, 12:30 और 1, तकरीबन 4 या 3 घंटे तक उस मुमकिना तौर के ऊपर उस ऑर्डर की वो एग्जिस्ट कर सकता है 3 घंटे तक के लिए। और फिर उसके बाद वो हो सकता है उस केस उस जजमेंट पे के ख़िलाफ़ जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील को समाअत के लिए मुलतवी करते हुए उस जजमेंट को सेट असाइड कर दिया जाए, उसके ऊपर प्रोसीड आगे किया जाए। तो ये भी खासा अहम मामला है। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से जब ये केस चल रहा था तो उन्होंने कहा था कि बज़ाहिर 2 रुकनी जजिस कमेटी ने जुडिशल ऑर्डर को नज़रअंदाज किया, जुडिशल कमेटी को तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसा करेंगे नहीं। और फिर जो नज़र अब्बास की जानिब से शोकाज नोटिस में जो इंट्रा कोर्ट अपील को चैलेंज किया गया है, उसमें नज़र अब्बास साहब की जो ये इंट्रा कोर्ट अपील है इसमें बहुत अहम इंकशाफात किए गए हैं। जैसे एक बात ये कही गई है कि 13 जनवरी का
جو آرڈر ویب ماسٹر کو بھیجا گیا اس میں یہ کہا گیا تھا کہ کیس کی اگلی تاریخ 27 جنوری ہوگی، لیکن پھر اچانک اس آرڈر کو تبدیل کر کے اس کی ڈیٹ 13 جنوری سے 27 جنوری کے بجائے 27 جنوری کو تبدیل کر کے اچانک سے 16 جنوری کر دی گئی۔ یہ بھی ایک بہت اہم فیکٹ ہے جو وہ عدالت کے علم میں لے کے آئے ہیں۔ تو کافی ٹکراؤ کی صورتحال ہمیں اس معاملے پہ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اور پھر تیسرا، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس سماعت کے لیے مقرر ہے۔ خاصے سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں، خصوصی اجازت نامے جاری کیے جائیں گے اس عدالت کو کور کرنے والے صحافیوں کے لیے اور جو اس پروسیڈنگ کو دیکھنا چاہے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے کے اوپر جہاں پہ کچھ درخواست گزاروں کی جانب سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ اس کیس پر سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا جائے، وہیں پہ عدالتی کارروائی کو براہ راست دکھانے کے حوالے سے بھی ایک استدعا درخواست گزاروں کی جانب سے کی گئی ہے۔ تو اب پہلے تو ان دو استدعاؤں کے اوپر ممکنہ طور کے اوپر آرگیومنٹس ہوں گے، اور اگر آئینی بینچ اس پہ ان استدعاؤں کو رد کرتا ہے، مسترد کرتا ہے یا پروسیڈنگ کو آگے بڑھایا جاتا ہے، یہ تو بہرحال آئینی بینچ ہی دیکھے گا۔ لیکن ذرا اس ایک سوال کے اوپر ذرا ڈسکشن کر لیتے ہیں کہ کیا آئینی بینچ خود سے فل کورٹ بنا سکتا ہے یا نہیں بنا سکتا۔ یہ سوال جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی کے بینچ میں بھی زیر سماعت رہا ہے، اور اس میں کنکلوژن اس بحث کا یہ تھا کہ کوئی بھی عدالتی بینچ خود سے فل کورٹ نہیں بنا سکتا، بلکہ یہ معاملہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیجا جائے گا، یا اگر یہ اب آئینی بینچ ہے، کیونکہ آرٹیکل 184(3) کے تحت 26ویں ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے، اور اس میں جن درخواست گزاروں کی جانب سے یہ درخواستیں دائر کی گئی ہیں ان کی طرف سے 184(3) کی یہ درخواستیں اب 26ویں ترمیم کے تحت آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ تو فل کورٹ کا مطلب یہ ہے کہ تمام ججز کو فل کورٹ کے جج کے طور کے اوپر درجہ دیا جائے، اور یہ ڈومین خالصتاً 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی جوڈیشل کمیشن کی ہے۔ جوڈیشل کمیشن کا آئینی بینچز کے حوالے سے جو گزشتہ اجلاس ہوا تھا اس میں اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی۔ ایون جسٹس جمال خان بندوخیل بھی جو جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہے، ان کی جانب سے بھی یہ اوپینین دیا گیا تھا کہ جو ججز تمام ججز کو ہی آئینی بینچز کے طور کے اوپر ٹریٹ کیا جائے، لیکن میجورٹی نہیں تھی تو اس لیے اس بینچ کو 6 ماہ کے لیے کنٹینیو کروایا گیا ہے۔ اب 6 مہینوں کے لیے یہی 8 ججز ہی ہیں جو آئینی بینچ میں ایز اے جج آئینی بینچ پروسیڈ کر رہے ہیں، پروسیڈنگ کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اب اگر دوبارہ یہ ریکویسٹ کی جاتی ہے درخواست گزاروں کے وکلاء کی جانب سے جی کہ آپ فل کورٹ ہی بنائیں، تو پھر یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن میں بھیجا جائے گا، اور جوڈیشل کمیشن نے پھر طے کرنا ہے کہ کیا ہم فل کورٹ بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے۔ کچھ ڈسکشن میں یہ بات بہرحال پہلے بھی ججز کی جانب سے کہی گئی تھی کہ اب یہ جو آئینی بینچ ہے اس کو ہی فل کورٹ سمجھیں، یا فل کورٹ کا کانسیپٹ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ یہ بھی ایک خاصی اہم ڈیبیٹ ہے اور بہت اہم سوال ہے کہ کیا فل کورٹ بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا۔ اور پھر ایک استدعا یہ بھی ہے کہ جی براہ راست پروسیڈنگ دکھائی جائے اس 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں کے اوپر، تو یہ بھی اب عدالت نے ہی طے کرنا ہے۔ ان درخواستوں کو اگر رد کر دیا جاتا ہے، ان استدعاؤں کو رد کر دیا جاتا ہے فل کورٹ کی تشکیل کے معاملے کو، اور اس کے علاوہ جو دوسرا معاملہ ہے وہ تھا براہ راست نشریات دکھانے کا، تو اگر یہ استدعائیں رد کر دی جاتی ہیں، مسترد کر دی جاتی ہیں، تو پھر پروسیڈنگ آگے بڑھے گی۔ تو کل کا دن بہرحال خاصا ہنگامہ خیز دن ہے، تو دیکھیں عدالتی تاریخ کا ایک اہم دن کیا ڈیولپمنٹ اس معاملے پہ ہو رہی ہے، کیا کیا بڑے بڑے فیصلے ہوں گے۔ لیکن ایک چیز تو طے ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ جو بھی فیصلہ دیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بہت محدود کچھ گھنٹوں کا مہمان، ممکنہ یہ میری ایک رائے ہے کہ ممکنہ طور پر چند گھنٹوں کا ہی وہ مہمان فیصلہ ہوگا، کیونکہ پھر 6 رکنی بینچ جو ہے وہ 1 بجے تیار بیٹھا ہے، اور پھر اس کے اوپر پروسیڈنگ آگے بڑھے گی اور کوئی فیصلہ ہو جائے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔